600 परों वाले एक हैबतनाक फरिश्ते 1.25 लाख पैगंबरों तक पैगाम पहुंचाकर तमाम नबियों का मुअल्लम और मददगार बनने वाले फरिश्ते जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तारीख क्या है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम मिराज की रात सिदरतुल मुंतहा तक जाकर क्यों रुक गए थे? आई फॉर इन्फॉर्मेशन के नाजरीन, हम आज इस वीडियो में फरिश्ता जिब्राइल अलैहिस्सलाम के उन हकाइक को पेश करेंगे जो इससे पहले आपने कभी नहीं सुने होंगे। बहसीयत मुसलमान फरिश्तों पर ईमान रखना हमारे ईमान का हिस्सा है। हर मुसलमान इकरार करता है कि वो ईमान लाया है अल्लाह पे, उसके फरिश्तों पे, उसकी किताबों पे, उसके रसूलों पे और क़यामत के दिन पे और मरने के बाद जिंदा होने पे। इस्लाम में फरिश्ते आसमानों पर रहने वाली बरगजीदा और बाबरकत मखलूक हैं। इनकी पैदाइश इंसानों से पहले हुई है। अल्लाह ने इनकी तख्लीक नूर से की है। वो अल्लाह की हम्दो सना बयान करते हैं और इसकी तरफ से आयत मुख्तलिफ जिम्मेदारियों पर मामूर हैं। अल्लाह ताला का पैगाम इंसानों तक पहुंचाना इन्हीं फरिश्तों के जिम्मे है। इन तमाम फरिश्तों में से 4 मशहूर फरिश्ते हैं जिनके नाम जिब्राइल, इसराफील, मीकाईल और इज़राइल अलैहिस्सलाम हैं। तमाम फरिश्तों में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तमाम फरिश्तों के सरदार और सबसे बरतर हैं। रिवायतों के मुताबिक फरिश्तों के 12 कबाइल हैं। हर कबीले में फरिश्तों की तादाद ज़मीन के ज़र्रात के बराबर है। अर्शे इलाही के 6 लाख पर्दे हैं जिनके इर्द गिर्द फरिश्ते हमेशा घूमते रहते हैं। हर पर्दे के गिर्द इतने फरिश्ते हैं जितने समंदर में कतरे, लिहाजा इनकी सही तादाद का इल्म सिर्फ अल्लाह को मालूम है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के दरबार में सबसे ज़्यादा कुर्ब हासिल है। जिब्राइल के मायनी अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा है। मीकाईल के मायनी अबैदुल्ला और इसराफील के मायनी अब्दुल रहमान हैं। हर वो लफ्ज़ जो ईल के साथ मुंसलिक हो वो अल्लाह की इबादत करने वाला है। कुरान पाक में 3 मुकामात पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का जिक्र आया है। बाज़ जगह इन्हें रूहुल कुद्दूस और रूहुल अल अमीन कहा गया है। जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम वजूद में आए तो फौरन सजदे में गिर पड़े और ये सजदा तकरीबन 30,000 साल की मुद्दत में ख़त्म हुआ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जब सजदे से सर उठाया तो अल्लाह का इरशाद हुआ कि हमने तुम्हें नूर ख़ास से पैदा किया और तुमको ख्वाहिशात, नफ्सियात और जिस्मानी बीमारियों से पाक और तलाश माश से बरी रखा। कोई भी आपको बहकाने वाला और राह रास्त से भटकाने वाला नहीं होगा। जिब्राइल की पाकी का इंतजाम कुछ इस तरह किया कि जन्नत में एक नहर तामीर हुई जिसमें आप गोता लगाते हैं और बाहर आकर अपने परों को झाड़ते हैं। गोता लगाने के बाद जितने कतरे इनके परों से गिरते हैं अल्लाह हर कतरों से एक फरिश्ता पैदा फरमाता है। हालांकि जिब्राइल अलैहिस्सलाम के 600 पर हैं। अगर एक पर फैला दें तो आसमान के किनारे छुप जाएं। जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना चाहा तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया था कि जाओ ज़मीन से मिट्टी लेकर आओ, उससे आदम को तैयार किया जाए। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो अल्लाह ने फरिश्तों को उनके आगे सजदा करने का हुक्म दिया। उस वक़्त सजदा करने वाले सबसे पहले हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे, फिर मीकाईल, इसराफील और इज़राइल अलैहिस्सलाम ने सजदा किया। लिहाजा सबसे पहले सजदा करने की वजह से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को आला मुकाम हासिल हुआ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम को पैगंबरों पे वही नाजिल करने और आजमाइश में उनकी मदद करने के काम पर ममूर फरमाया गया। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर 12 मरतबा नाजिल हुए, हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम पर 4 मरतबा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर 42 मरतबा, मूसा अलैहिस्सलाम पर 400 मरतबा, ईसा अलैहिस्सलाम पर 13 मरतबा और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 2400 मरतबा नाजिल हुए। तमाम अंबिया कराम की सीरत में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का एक अहम किरदार रहा। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अजीम तूफान से पहले कश्ती बनाने का इरादा किया तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे जिन्होंने आपको कश्ती बनाना सिखाया। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में डाला तो इस वक़्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आग को गुलजार बना दिया। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं में फेंक दिया तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम तेज़ रफ्तारी से कुएं में गए और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने परों में थाम लिया, नेज़ कुएं में इन्हें हौसला दिया। जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम लूत अलैहिस्सलाम के यहाँ मेहमान बनकर ठहरे और कौमे लूत ने उनके घर का घेराव कर लिया तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उनके मुंह पर अपना पर यूं मारा कि वो सारे लोग अंधे हो गए।
اس کے بعد قوم لوط کے علاقے کو اپنے پروں پر اٹھا لیا جو 5 شہر پر محیط تھا اور زمین پر پٹک دیا۔ جب حضرت زکریا علیہ السلام نے اللہ سے اولاد کی دعا مانگی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک خوبصورت نوجوان کی شکل میں ان کے پاس آئے اور انہیں ایک نیک اور صالحہ اولاد کی خوشخبری دی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام کے کلمہ کن کہنے سے ہوئی۔ مختصر یہ کہ پیغمبروں کے واقعات میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ایسا کردار ہے گویا آپ نے دنیا کی تاریخ کو بدل ڈالا۔ تمام نبیوں کے پاس جبرائیل علیہ السلام انسان کی شکل میں آتے تھے، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی حالت میں دیکھا ہے۔ جبرائیل امین اور رسول پاک کی پہلی ملاقات کا واقعہ نہایت ہی دلچسپ ہے۔ دراصل حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تنہائی پسند تھی، لہٰذا آپ غار حرا میں جا کر عبادت کیا کرتے تھے۔ لہٰذا ایک دن آپ عبادت میں مشغول تھے کہ اسی اثناء میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک فرشتہ آیا اور کہا پڑھو۔ آپ نے کہا میں پڑھ نہیں سکتا۔ فرشتے نے آپ کو سختی سے دبایا اور پھر چھوڑ دیا اور کہا پڑھو، تو حضور نے کہا میں نہیں پڑھ سکتا۔ فرشتے نے دوسری دفعہ دبایا اور چھوڑ دیا اور کہا پڑھو۔ حضور نے کہا میں نہیں پڑھ سکتا۔ پھر تیسری دفعہ بھی دبایا اور چھوڑ دیا اور کہا کہ اپنے رب کے نام سے پڑھو جس نے انسان کو پیدا کیا۔ اس کے بعد آپ گھر تشریف لائے۔ آپ کا دل لرز رہا تھا۔ آپ اپنی زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور کہا کہ مجھے کمبل اڑا دو، لہٰذا انہوں نے کمبل اڑا دیا۔ جب آپ کی گھبراہٹ کچھ کم ہوئی تو آپ نے حضرت خدیجہ کو سارا واقعہ سنایا۔ اس کے بعد حضرت خدیجہ آپ کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی۔ ورقہ ان لوگوں میں سے تھے جو موحد تھے اور اہل مکہ کی شرک و بت پرستی کو چھوڑ کر نصرانی ہو گئے تھے اور انجیل کا عبرانی سے عربی زبان میں ترجمہ بھی کیا تھا۔ وہ بہت بوڑھے اور نابینا ہو چکے تھے۔ حضرت خدیجہ نے کہا بھائی جان اپنے بھتیجے کی بات سنیے۔ ورقہ بن نوفل نے کہا بتائیے آپ نے کیا دیکھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غار حرا کا پورا واقعہ سنا دیا۔ ورقہ بن نوفل نے یہ سن کر کہا کہ یہ تو وہی فرشتہ ہے جسے اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا تھا۔ پھر ورقہ بن نوفل کہنے لگے کہ کاش میں آپ کے اعلان نبوت کے زمانے میں تندرست اور جوان ہوتا، کاش کہ میں اس وقت تک زندہ رہتا جب آپ کی قوم آپ کو مکہ سے نکالے گی۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا کہ کیا مکہ والے مجھے مکہ سے نکال دیں گے؟ تو ورقہ نے کہا جی ہاں، جو بھی آپ کی طرح نبوت لے کر آیا لوگ اس کے ساتھ دشمنی سے کمر بستہ ہو گئے۔ وہ فرشتہ جبرائیل علیہ السلام تھے جو ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حامی و مددگار بنے۔ نبی کی ہجرت ہو، جنگ بدر ہو یا معراج کا واقعہ یا کوئی اور موقع، ہر مقام پر جبرائیل علیہ السلام نے آپ کا ساتھ دیا۔ جبرائیل علیہ السلام اکثر ایک خوبصورت نوجوان کی شکل میں آپ کے پاس آتے تھے اور اللہ کا پیغام سناتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل سے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں تمہیں تمہاری اصل شکل میں دیکھوں۔ انہوں نے عرض کی کہ آپ بقی گرگت میں فلاں تاریخ کو مجھ سے ملاقات کریں، لہٰذا آپ اس دن وہاں تشریف لے گئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پروں میں سے ایک پر پھیلایا جس سے آسمان کا افق بھر گیا، یہاں تک کہ آسمان کی کوئی چیز بھی نظر نہ آتی تھی۔ ایک روایت کے مطابق ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا اے جبرائیل آپ کی عمر کتنی ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو جواب دیا یا رسول اللہ مجھے اپنی عمر کا صحیح علم تو معلوم نہیں ہے، لیکن اتنا یاد ہے کہ ساری کائنات کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ کے حجابات میں سے چوتھے پردے میں ایک ستارہ چمکا کرتا تھا اور وہ ستارہ 70,000 سال کے بعد ایک مرتبہ چمکتا تھا، اور میں نے اپنی زندگی میں وہ ستارہ 72,000 مرتبہ دیکھا ہے۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے کہا اے جبرائیل علیہ السلام مجھے اپنے رب کی عزت کی قسم وہ ستارہ میں ہی ہوں۔ اس روایت کو برہان بن حلبی نے اپنی کتاب سیرت حلبیہ میں نقل کیا ہے، لیکن اس کی کوئی سند نہیں ملتی، لیکن اکثر علماء اس روایت کو موضوع قرار دیتے ہیں۔ اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو بے مثال خصوصیات اور طاقت و قوت سے نوازا ہے، لہٰذا اس کی بھی کچھ حدود ہیں۔ معراج کی رات جب آپ سدرۃ المنتہا تک پہنچے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام وہیں رک گئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں یہاں سے آگے نہیں جا سکتا، اگر میں ایک انگلی کے برابر بھی آگے بڑھوں تو جل کر راکھ ہو جاؤں گا۔ تورات اور زبور میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو گبریل کے نام سے ذکر کیا گیا۔ کتاب دانیال اور لوکا میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا تفصیلی ذکر موجود ہے۔ مشہور فلسفی ابن سینا نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے متعلق ایک لمبی بحث کی ہے اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ
हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम बाकी फरिश्तों की तरह नहीं हैं, बल्कि इन्हें रूह के साथ अकल भी अता की गई है, जिसकी कैफियत मावरा है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम के अंदर वो सलाहियतें मौजूद हैं जो एक आम फरिश्ते में नहीं होती। जी तो नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल आई फॉर इन्फॉर्मेशन को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।